अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर तालिबान के हवाले से जो खबरें मैंने आपके सामने रखनी है, ये जानकर आप हैरान हो जाएंगे। आलमे मगरब जिस तरह से तालिबान के खिलाफ एक जाली झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा था, जिस तरह से तालिबान को इंतहा पसंद, इंसानियत का दुश्मन बताने की कोशिश कर रहा था, जैसे वो तालिबान की एक गलत नेगेटिव पिक्चर पेंट करने की कोशिश कर रहा था, उस प्रोपेगेंडे को तालिबान ने जिस तरह से नाकाम बनाया है। और आज पूरा आलमे मगरब और वो रियासतें जो इंसानी हकूक की चैंपियन बनती हैं, वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही और दुनिया को रश्क हो रहा है तालिबान पर कि तालिबान ने किस तरह से दुनिया को झूठा गलत साबित किया है। इस हवाले से हमने बात करनी है पाकिस्तान और तालिबान के ताल्लुकात और जो मामलात खराब थे या जो गलत फहमियां थी, उस हवाले से जल्दी से बात कर रहे हैं। देखिए जी, पिछले एक महीने से पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान कुछ शरपसंद अनासर ने गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश की, खासतौर पर बाढ़ के इशू को लेकर और कुछ बाकी मामलात उसको लेकर पाकिस्तान और तालिबान में किसी हद तक या किसी ना किसी छोटे लेवल पर गलत फहमियां जरूर थी। पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर पीएम साहब के उन्होंने विजिट किया है, 2 रोजा उनका दौरा था अफगानिस्तान का, जहां वो अफगान नायब वजीर आजम से मिले हैं, अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी साहब से मिले हैं और वहां ट्रेड, डेवलपमेंट, बॉर्डर इशू, फिर जो अफगानिस्तान से यहाँ लोग आते हैं, जो इलाज करवाने के लिए आते हैं, इन तमाम मामलात पर तफसीली गुफ्तगू हुई है और तमाम गलत फहमियों को दूर किया गया है। और जो दुश्मन का एजेंडा था, जो दुश्मन का प्रोपेगेंडा था, जिस तरह से दुश्मन अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात में दरारें डालने की कोशिश कर रहा था और पाकिस्तान का जो दरीना मसला था, मुतालबा था कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, तो तालिबान ने एक दफ़ा फिर से पाकिस्तान को गारंटी दी है कि अफगान सरजमीन कोई माई का लाल पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। लिहाजा काफ़ी डिटेल इस पे वीडियो हो सकती है, डिटेल्ड कि क्या क्या नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की वहाँ पे मीटिंग्स हुई हैं, क्या क्या बात हुई है। मुख्तसारी ये कि तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान जो गलत फहमियां थी भी वो दूर हो गई हैं और पहले से मजीद ताल्लुकात अच्छे करने का अज़्म किया गया है। अब जल्दी के साथ तालिबान की नेगेटिव पिक्चर जिस तरह से आलमे मगरब, अमरीका अपने नाजायज़ हमलों को, अपने नाजायज़ जो 20 साल तक वहाँ पे कत्लो गारत की गया, उसको जायज़ करार देने के लिए तालिबान की पिक्चर इंतहाई नेगेटिव पेंट करता है कि देखो जी, औरतों के हकूक वहां पे मार देते हैं, वहां पे कोई किसी का आसरा ही नहीं है, लोग मर रहे हैं, तालिबान इंतहा पसंद आ गए हैं, ये तो हकीकी वारिस नहीं है, ये तो हकीकी तर्जमान नहीं है, ये तो कट्टर है, ये पता नहीं क्या कर देंगे, ये तो अफगानिस्तान के अंदर लोगों को रहने नहीं देंगे, क्या हो जाएगा, दुनिया के अंदर तबाही आ जाएगी। तालिबान औरतों के दुश्मन, खवातीन के दुश्मन, वहां पे तो खवातीन महफूज ही नहीं है, अब क्या किया जाए, तालिबान पर पाबंदियां लगाई जाएं, इन्हें कामयाब ना होने दिया जाए, इन्हें रोको। ये सारी डिबेट आप सुनते रहते हैं। जल्दी के साथ खबर मैं आपके सामने रख दूं, डॉन न्यूज की खबर है, रिजेक्टेड बाय न्यूजीलैंड प्रेग्नेंट रिपोर्टर टर्न्स टू तालिबान फॉर हेल्प। द न्यूज इंटरनेशनल प्रेग्नेंट वुमेन denied re-entry to New Zealand offered refuge by Taliban. DW. Pregnant New Zealand journalist forced to move to Afghanistan. The Guardian. Pregnant New Zealand journalist stranded by quarantine rules says she turned to Taliban. ये एक और खबर, rejected by New Zealand reporter turns to Taliban for help. ये CNN, New Zealand PM Ardern isolating as pregnant journalist case. तो ये सारे मामला जरा मैं जल्दी से आपको बता दूं। न्यूजीलैंड की जी एक सहाफ़ी है शार्लेट ब्लेज, ये इनका नाम है, ये न्यूजीलैंड से ताल्लुक़ रखती हैं, न्यूजीलैंड की शहरी हैं।
یہ جناب جب 15 اگست کو طالبان نے ٹیک اوور کیا اور یہ سارے معاملات چل رہے تھے، بڑی تیزی سے طالبان مختلف صوبوں پر کنٹرول حاصل کر رہے تھے، امریکہ نکل رہا تھا، طیارے تباہ ہو رہے تھے، حملے ہو رہے تھے، غنی بھاگنے کا پروگرام بنا رہا تھا، ہر طرف ہلچل مچی ہوئی تھی، پنجشیر کی قیادت جو ہے وہ اپنے پنگے ڈال رہی تھی، بھارت الگ سے پراپیگنڈا کر رہا تھا۔ یعنی پوری دنیا کی نظریں تھی کہ 20 سال بعد امریکہ کس طرح سے رسوا ہو کر افغانستان سے نکلتا ہے۔ ایسے میں یہ الجزیرہ کے اندر نوکری کرتی تھی۔ الجزیرہ نے ان کی ڈیوٹی لگائی کہ آپ جائیں افغانستان، آپ افغانستان سے رپورٹنگ کریں۔ یہ رپورٹنگ کرتی ہیں، ان کو ویزا ملتا ہے افغانستان کا، یہ اپنی ڈیوٹی پوری کرتی ہیں، طالبان ٹیک اوور کر لیتے ہیں، سارے معاملات ہو جاتے ہیں، یہ قطر واپس چلی جاتی ہیں۔ ان کے اب ظاہر ہے یہ ان کے اندر کلچر ہے کہ یہ شادی سے پہلے بھی اولاد جو ہے بچہ پیدا کر سکتے ہیں، لہٰذا یہ اپنے پارٹنر سے ملتی ہے جو کہ فری لانس جرنلسٹ ہوتا ہے، فوٹوگرافر ہوتا ہے، وہاں پہ جی یہ پریگنٹ ہو جاتی ہیں۔ اب جب یہ پریگنٹ ہو جاتی ہیں تو انہیں فکر لاحق ہوتی ہے کہ قطر ایک ایسا ملک ہے جہاں پر یہ لیگل نہیں ہے، حالانکہ یہ قطری نیوز چینل میں کام کرتی ہیں، الجزیرہ کے اندر کام کرتی ہیں، تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ میں پکڑی جاؤں گی، کیس ہو جائے گا، بدنامی ہو جائے گی، معاملات خراب ہو جائیں گے، یہاں پر تو یہ لیگل ہی نہیں ہے کہ آپ کسی ناجائز بچے کو جنم دیں۔ یہ بیلجیم چلی جاتی ہیں، یعنی بیلجیم وہ ملک جہاں ان کے جو پارٹنر ہیں، ان کے بچے کا جو باپ ہے اس کا ملک بیلجیم کے اندر ان کے پاس ویزا جو ہوتا ہے وہ وزٹ ویزا ہوتا ہے، زیادہ عرصے کے لیے رہ نہیں سکتی۔ اب 5 ماہ کی یہ پریگننٹ ہو چکی ہوتی ہیں، اب ایسے میں یہ نیوزی لینڈ جانے کے لیے درخواست دیتی ہیں اپنے وطن واپس، جو کہ انتہائی لبرل ملک ہے۔ ایک اور آپ کو انفارمیشن دے دوں، ابھی تک جسنڈا آرڈن، نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جسنڈا آرڈن کے بچے بھی ہیں اور ان کی شادی نہیں ہوئی۔ یعنی جسنڈا آرڈن نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم کے بچے بھی ہیں اور ان کی شادی نہیں ہوئی۔ یہ نیوزی لینڈ کے اندر کلچر ہے۔ اب یہ نیوزی لینڈ کو درخواست دیتی ہیں کہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں بچا ہوا، قطر میں رہ نہیں سکتی، بیلجیم کا میرے پاس ویزا نہیں ہے، میں 5 ماہ کی پریگننٹ ہو چکی ہوں، مجھے بتائیں میں کیا کروں۔ سارے انسانی حقوق کے چیمپئن ممالک، لبرل ممالک جواب دے دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہمارے تک یہ کووڈ کی سخت پالیسیاں ہیں۔ 50 لاکھ آبادی کا ملک ہے نیوزی لینڈ، 50 لاکھ آبادی کا چھوٹا سا ملک ہے، 54 اموات ہوئی ہیں مجموعی طور پر سارے 2 سالہ کووڈ پیریڈ کے اندر۔ وہ انکار کر دیتے ہیں، اب ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچتا، یہ جلدی کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں، جلدی کے ساتھ یہ واپس آ جاتی ہیں افغانستان۔ ایک میں پوائنٹ آپ کو سمجھا دوں، قطر کے اندر انہیں لگا کہ قطر کے اندر قوانین سخت ہیں، یہ ماری جائیں گی، بیلجیم یہ رہ نہیں سکتی تھی، اپنا ملک انہیں ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا، یہ واپس افغانستان آتی ہیں۔ مجھے یہ بتائیے اگر اس طرح انہیں ہوتا کہ وہاں پہ جاؤں گی، مار دیں گے، طالبان کیا کریں گے، وہاں پہ تو خواتین کے کوئی حقوق ہی نہیں ہے، یہ ترجیح دیتی، خاص طور پہ طالبان کے ہوتے ہوئے۔ پہلے جب یہ آئی تھی ویزا ملا تھا، اشرف غنی نے ویزا دیا تھا، اب یہ آتی طالبان کے دور میں۔ اگر اس طرح سے وہاں پہ قتل و غارت اور خواتین کے ساتھ کچھ ہو رہا ہوتا، یہ واپس آتی ہیں افغانستان کے اندر آ کے طالبان سے بات کرتی ہیں، طالبان کے بڑے جو لیڈران ہیں کہ یہ میرا کیس ہے، یہ معاملہ ہے، وطن واپس جا نہیں سکتی، اس وقت میرے پاس صرف افغانستان کا ویزا ہے، میں پریگننٹ بھی ہوں۔ یہ صاف بتا دیتی ہیں، یہ بھی بتا دیتی ہیں کہ شادی میری کوئی نہیں ہوئی۔ طالبان سوچتے ہیں اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آپ عورت ہیں، ہم عورتوں کی عزت کرتے ہیں، آپ کسی کو بتائیے گا مت، اگر کسی نے پوچھا تو یہ نہ بتائیے گا کہ میں شادی شدہ نہیں ہوں، کیونکہ ہمارے کلچر کا یہ حصہ نہیں ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارے مذہب کے اندر یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے۔ لہٰذا طالبان ریسکیو کرتی ہیں، طالبان پناہ دیتے ہیں، پھر یہ ایک کالم لکھتی ہیں اور بتاتی ہیں دنیا والوں سنو، تم تو طالبانوں کو بڑا انتہا پسند کہتے ہو، جب پوری دنیا مجھے پناہ نہیں دے رہی تھی، میرا اپنا ملک نہیں دے رہا تھا، ایسے میں مجھے طالبان نے پناہ دی ہے، اب کس منہ سے جو نیگیٹو پراپیگنڈا کرتے ہو کرو گے، کیسے یہ نیگیٹو پکچر پینٹ کر پاؤ گے،
कैसे तुम्हारा मौक़िफ़ अब कमज़ोर पड़ेगा, बल्कि तुम अपने मौक़िफ़ से अब महरूम हो जाओगे कि तालिबान ख़वातीन की रिस्पेक्ट नहीं करते, या तालिबान हार्ड लाइनर हैं, या तालिबान जो हैं वो इतने ज़ालिम हैं। जब दुनिया ने मेरा साथ छोड़ दिया तब तालिबान ने कहा कि हम तुम्हारी इज्जत करते हैं, तुम औरत हो, तुम यहाँ रह सकती हो, इवन तुम डिलीवरी तक यहाँ रह सकती हो, यह तालिबान ने कहा। जब न्यूजीलैंड जैसे लिबरल मुल्क ने अपने ही शहरी को लेने से इनकार कर दिया, तब तालिबान ने इतना बड़ा स्टैंड लिया, इतना बड़ा स्टैंड लिया। इससे पहले चंद दिन पहले एक अमेरिकी शहरी जो अफगानिस्तान के अंदर ही ठहरा हुआ था, वो भी मुसलमान हुआ है। तालिबान के पास जाके, ज़बीउल्लाह मुजाहिद के पास जाके उसने कलमा पढ़ा है और तालिबान ने उसका नाम ईसा रखा है। लिहाजा कुछ तो है। अगर कोई 1% सच्चाई है भी तालिबान के कुछ मामलात में, तो आप ये भी ज़हन में बिठा लें इस वाक़े के बाद कि बहुत कुछ ऐसा है जो लोगों को गलत बताया जा रहा है तालिबान के बारे में, गलत और झूठ बताया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ अपनी नाजायज़ जो लोगों को, लाखों लोगों को मारा, उसको जायज़ साबित करने के लिए। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।